आज हम आपको एक ऐसी वीडियो दिखाने जा रहे हैं जिसके बारे में हमारा दावा है कि आपने इससे पहले इस खित्ते को इस नजर से कभी नहीं देखा होगा। हम मशरिक़ वुस्ता और खुसूसन आबनाए हुर्मुज़ के हसास हिस्से को किसी आम नक्शे पर नहीं बल्कि एक ऐसी डिजिटल दुनिया में देखेंगे जहां ज़मीन की बनावट और बुलंद बाला पहाड़ अपनी असल ऊंचाई के साथ आपके सामने होंगे। मशरिक़ वुस्ता, सऊदी अरब, ईरान, इराक, मिस्र, तुर्किया, मुत्तहिदा अरब अमारात और यमन जैसे अहम ममालिक का ये खित्ता जो अपनी ज़मीन की बनावट और बुलंद बाला पहाड़ों की वजह से पूरी दुनिया में एक ख़ास अहमियत रखता है। मगर इस पूरे नक्शे पर सबसे अहम और हसास तरीन मकाम ये तंग सा समंदरी रास्ता है जिसे हम आबनाए हुर्मुज़ के नाम से जानते हैं। आबनाए हुर्मुज़ यही वो जगह है जहां से पूरी दुनिया का तकरीबन 21% तेल सप्लाई होता है और जहां आजकल इसी तेल की जगह बारूद की बू महसूस की जा रही है। आबनाए हुर्मुज़ को लगभग 1 महीने से ईरानी फौज IRGC ने अमेरिका और इसराइल की जानिब से ईरान पर मुसल्लत की गई जंग की वजह से बंद कर रखा है। तो दूसरी तरफ अमेरिका ने भी अपने बहरी बेड़ों की मदद से उसका घेराव कर रखा है। अब अगर आप आबनाए हुर्मुज़ के इस नक्शे का बगौर जायज़ा लें तो आपको इसके इर्द गिर्द ये वसी और अरीज़ पहाड़ी सिलसिले देखकर अंदाज़ा हो जाएगा कि यहाँ जंग की बसात कितनी पेचीदा है। मशरिक़ वुस्ता में अमेरिका के 2 बड़े बहरी बेड़े USS इब्राहम लिंकन और रेड सी में USS थॉमस जेफरसन पहले से ही मौजूद हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इन 2 बड़े बेड़ों की मौजूदगी के बावजूद एक तीसरा बड़ा बहरी बेड़ा आबनाए हुर्मुज़ की जानिब बुलाने की आखिर ज़रूरत क्यों पेश आई? इस सवाल के जवाब से पहले ज़रा अमेरिका के इन देव हैकल बहरी बेड़ों को देखिए। ये समंदर पर तैरते वो शहर हैं जिनका असल काम जदीद तरीन जंगी तैयारों को मुतहर्रिक रनवे फराहम करना है। जहां जमीन खत्म हो जाती है और जहां मीलों तक रनवे का नामो निशान नहीं होता, वहां ये दियोकामत जहाज अपने सीने पर मीलों लंबा रनवे सजाकर जंगी तैयारों को वो प्लेटफॉर्म मुहैया करते हैं जिसकी बदौलत वो दुश्मन की सरहदों तक रसाई हासिल कर पाते हैं। मजे की बात यह है कि ये बहरी जहाज अकेला सफर नहीं करता बल्कि अपने बॉडीगार्ड्स यानी एक मुकम्मल स्ट्राइक ग्रुप के साथ चलता है जिसमें 5 से 7 डिस्ट्रॉयर्स शामिल होते हैं और मिशन की नौइयत के मुताबिक इसमें एक्मी आबडोज भी शामिल की जा सकती है। इसके साथ साथ ग्रूमिन हॉक आई जैसी जदीद निगरानी की तैयारे भी इस स्ट्राइक ग्रुप का हिस्सा होते हैं। इस स्ट्राइक ग्रुप में शामिल 5 से 7 डिस्ट्रॉयर्स दरअसल इस बहरी जहाज के बॉडीगार्ड्स होते हैं। ये जदीद एजिस रेडार सिस्टम, तवील फासले तक मार करने वाले एंटी एयर मिसाइल और ताकतवर सोनार से लैस होते हैं जो न सिर्फ दुश्मन के तैयारों और मिसाइलों को निशाना बना सकते हैं बल्कि पानी के अंदर छुपी आबदोजों को भी तलाश करके बेअसर कर देते हैं। अब आते हैं असल सवाल की तरफ।
امریکہ کا آبنائے ہرمز میں یہ تیسرا بڑا بحری بیڑا لانا، کیا ایران کو طاقت کے زور پر ایک بار پھر ڈرانے کی کوشش ہے؟ کیا واشنگٹن یہ سمجھتا ہے کہ سمندر میں فولاد کا یہ اضافہ تہران کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دے گا؟ اور سب سے اہم سوال، کیا ایران اس دباؤ کی وجہ سے اپنے مطالبات سے پیچھے ہٹ جائے گا؟ لیکن تاریخ گواہ ہے کہ ایران کے پہاڑوں میں چھپی دفاعی طاقت اور آبنائے ہرمز کی جغرافیائی پوزیشن ایران کو ایک ایسا فائدہ دیتی ہے جو بڑے سے بڑے بحری بیڑے کے لیے بھی ایک بھیانک خواب ثابت ہو سکتا ہے۔ اور اس بھیانک خواب کی پہلی جھلک ہمیں تب دیکھنے کو ملی جب امریکہ ایران کے زمین سے فضا تک مار کرنے والے دفاعی نظام کو تباہ کرنے میں مکمل ناکام رہا۔ لیکن حیرت کا اصل جھٹکا ابھی باقی تھا۔ تازہ ترین خبروں کے مطابق کویت میں امریکی فوجی بیس پر ہونے والا حملہ کسی جدید ترین اسٹیلتھ ڈرون یا کروز میزائل سے نہیں، بلکہ ایران کے 60 سال پرانے F-5 طیارہ سے کیا گیا ہے۔ یہ وہ طیارہ ہے جسے دنیا ایک پرانی تاریخ سمجھ چکی تھی، مگر اس پرانے شاہین نے امریکی دفاعی حصار کو توڑ کر وہاں بھاری نقصان پہنچا کر سب کو حیران کر دیا۔ آج فضائی دنیا اس حملے کی کامیابی پر امریکہ کے دفاعی نظام پر سخت تنقید کر رہی ہے۔ ماہرین یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ اربوں ڈالرز کی لاگت سے تیار ہونے والا جدید ترین ریڈار اور ڈیفنس سسٹم ایران کے 60 سال پرانے طیارے کو روکنے میں کیوں ناکام رہا؟ کیا ٹیکنالوجی کی یہ دوڑ اس انسانی عزم اور جنگی چال کے سامنے بے بس ہو چکی ہے؟ مشرق وسطیٰ کی یہ بساط اب ایک ایسے موڑ پر ہے جہاں کسی کی بھی ایک چھوٹی سی غلطی پوری دنیا کو اندھیروں میں دھکیل سکتی ہے۔ ایک طرف جدید ترین بحری بیڑے ہیں اور دوسری طرف جغرافیہ اور غیر روایتی جنگی حکمت عملی۔ کیا طاقت کا یہ توازن برقرار رہے گا یا آبنائے ہرمز کی یہ لہریں کسی نئے عالمی طوفان کا پیش خیمہ ثابت ہوں گی؟ ہم اسی طرح دنیا کے پیچیدہ نقشوں اور ان کے پیچھے چھپی تصویراتی کہانیوں کو آپ کے سامنے لاتے رہیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں اور کامنٹ سیکشن میں ہمیں بتائیں کہ کیا ایران کا یہ ایک پرانا طیارہ واقعی پورے مشرق وسطیٰ کی جنگی بساط بدلنے کی صلاحیت رکھتا ہے؟ اپنا خیال رکھیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔